दुनिया में हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भेजा, शरीयत मोहम्मदिया का पाबंद लगाया और ये हमको खोल खोल करके बतला दिया कि इस दुनिया में जो कुछ भी हम करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका हिसाब कर और उसका बदला और उसकी जजा हमें मिलकर रहे हैं। हाँ, वो काम हमने खलवत में की हो या जलवत में की हो, तो शिरकी के साथ किया हो या इकरार के साथ किया हो, हर काम की जजा और बदला अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां तय शुदा है। और हमारे हयात के पानी की दलील तो हमें कदम कदम पर मिलती है। कौन सी चीज है दुनिया में जिसको बाका है? हमारा कपड़े, हमारा मकान, हमारी औलाद, इसको बना नहीं। मकान खस्ता हो जाता है, कपड़ा पोसीदा हो जाता है, बच्चे बड़े हो जाते हैं, वो दुनिया से रुख्सत हो जाता है लाजमी तौर पर। ये सब तो बदलियात है, इससे इनकार का कोई अहमक ही आदमी कर सकता है। अब अगर रमजान का महीना हमारे सामने है, शाबान का महीना शुरू होने वाला है, उसके बाद रमजान मुबारक का महीना है, हम में से हर शख्स इस बात का तमन्नाई है अल्लाह रब्बुल आलमीन सेहत व आफियत के साथ और माह मुबारक देखना और उससे फैजयाब होना उसे नसीब है। हर शख्स की यही दिल तमन्ना और आरज़ू है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रमजान मुबारक का महीना हमारे पास इसलिए नहीं भेजा है कि हम रोजमर्रा की अपनी जिंदगी किस तरह जीते हैं उसी तरीके से हम आगे बढ़ते हुए अय्याम सहाब को तय करते हुए बस रमजान का चांद होने के साथ ही रोजा शुरू करते, उसकी तैयारी करना जरूरी है। और उसकी तैयारी कैसे हो? अगर मेरे उस तैयारी का रमजान मुबारक के महीने में दाखिल हुए तो हम सही मानों में उस माह मुबारक का हक अदा नहीं कर सकते जिस तरह उसका हक अदा हो। तो उस तैयारी के लिए सुनिए अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक फरमान, वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह थुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत वहुम ला युज़लमून। उस दिन से डरो, यानी सबसे पहले तो तैयारी नहीं, उस दिन को याद करो जिस दिन तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में लौटाए। तुम अतवफा कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत, फिर हर शख्स को हर नफ्स को उसके किए का पूरा पूरा बदला मिलेगा और उसके ऊपर जुल्म नहीं होगा। और ये भी हमें याद रहे जब कयामत के दिन हमारे आमाल का दफ्तर हमारी आंखों के सामने पेश होगा तो मंजर क्या होगा, उस मंजर को याद करना बहुत जरूरी है। वह होती आई किताबू पर मुजरिमीन मुस्बितीन मिम्मा फी, और जब आमाल की किताब सामने रख दी जाएगी और तुम गुनहगारों को देखोगे लड़ता पाए नाम होने उसको देखकर दिल बल्ली उछल रहा होगा। वह बोलू ना यह बजे जाना मां लिखा है किताब मिला के बाद कभी रतन बोला कभी रतन मिला, कैसी किताब है ये, कैसा दफ्तर है ये, जो छोटी बड़ी किसी चीज को इस तरह छोड़ा
मगर उसका ऐसा कर लिया उसको लिख दिया। अल्लाह ने फरमाया तुम दुनिया में याद रखो या मत रखो इस बात को, वो क्या कह रहा है, यौम यबअथुहुमुल्लाहु जमीअन फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब हम सबको उठाएगा तो हमारे कर्तव्य के बारे में हमें बतलाएगा, उनको खबर देगा जो कुछ उन्होंने किया है। आसाउल्लाह व रसूल अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह ने तो सबको लिख लिया अपने पास, ऐसा कर लिया, लेकिन उन लोगों ने इसको बुला दिया। अल्लाह तआला का हर चीज से बता है। वो मंजर याद करें जब कब्रों से निकलकर लोग मुख्तलिफ टोलियों में बढ़कर जन्नतियों की टोली, जहन्नमियों की टोली, चांद की रात जैसे चेहरों वाले लोगों की टोली और सियाहदार और गद्दार लोगों की टोली, जो वैली जस्तुरु नाज का जब लोग घरों में बैठे हुए लौटे थे ताकि अपने आमाल को देखें और हद हो जाएगी कि पमन जामन निस्काल अधर्रा से दिखाई देगा, एक जर्रा के बराबर भी खैर होगा उसको भी आदमी देख लेगा, वो मन जामन निस्काल अधर्रा से और जो सर का एक जर्रा भी होगा उसको भी देखेगा। हर नेकी हर बदी जो मतली को कुल नफ्सिन मामिलत बिल खैर मुहतरम व मामिलत इनकी हो या बदी सब आंखों के सामने तवक्कुल व तबैनहा व बैनहु मतलब बैन का तमन्ना ये होगी कि इन गुनाहों और इन मासियतों और हमारे दरमियान एक लंबी मुद्दत हो जाए, फासला हो जाए। واعلموا ان الله يعلم ما في انفسكم فاعلموا اور جان لو کہ اللہ تعالی تمہارے دلوں کی باتوں کو جانتا ہے، اس سے خوف کھاؤ، اس سے ڈرو۔ امام ابن قیم نے کہا کہ ہلاک القلب من اهمال محاسبتها ومن موافقتها واتباع هواها، نفس کی ہلاکت تین چیزوں سے ہوتی ہے، اس کے محاسبہ کو چھوڑ دیا جائے، کبھی اس کا احساس نہ کیا جائے کیا ہم کر رہے ہیں۔ آج کی دنیا میں اکثر لوگ اپنی مرضی کی زندگی گزارتے ہیں، کبھی کبھی نصیحت کے الفاظ ان کے کانوں تک گرا ہوئے ہیں۔ ومن موافقتها اور نفس کی موافقت، جو کہہ رہا ہے، جو ہمارا دل کہہ رہا ہے کرتے ہو۔ دو بچے ہیں، آٹھ گاڑیاں خریدنے کو کہہ رہا ہے، دس گاڑیاں خرید لو، محلہ تو محلہ تعمیر کرنے کے لیے کہہ رہا ہے کرتے چلے جاؤ، اچھا کسی کی مدد کرنے کی گاڑی آئے روپے میں تمہاری کرتے جاؤ تو چاہے بتائی ہوا، اور اپنے نفس کی خواہشات کو پورا کرتے ہوئے اس کی پیروی کرتے ہوئے اس کی اتباع کرتے ہوئے۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے الکلب من دار نفسہ وعامل لما بعد، آپ
عقل مند آدمی وہ ہے جس نے اپنے آپ کا محافظ کیا ہم کر رہے ہیں وہ عامل علم آباد الموت اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے اعمال کرنے میں جد و جہد والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله يمني اب بے وقوف وہ ہے جس نے اپنے خواہشات نفس کی غلامی کی اپنے آپ کو اپنی ہوس سے تابع کر دیا خواہشات نفس کے پیچھے ڈال دیا اور پھر اس کے بعد کہنے لگا کہ ارے ہمیں تو یہ سنایا گیا ہے کہ جو لا الہ الا اللہ کہہ دے گا جنت کو اس کو داخل کر اس احمد کو یہ نہیں معلوم کہ یہ آزا جس میں کہ ہماری آنکھیں ہمارے کان ہماری زبان ہمارا دل ہمارے ہاتھ اور پیر سب کا محافظہ کرنا ضروری ہے اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مسؤولاً آنکھوں دل اور دل کے تابع کو آواز جو آ جاتا دیکھو یہ تو ملک کے بادشاہ ہے جو یہ کہتا ہے آواز جو آ رہے نہیں کرتے تمناؤں اور آرزوؤں کا درد اور اس کا مرکز ہمارے دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تلقى المؤمن الا ويحاسب نفسه ما عرفت بكلمتي هذه کہ مومن کو دیکھو گے مسلمان کو دیکھو گے اپنے نفس کا محاسبہ کرتا کہے گا اپنے آپ سے کہ میری زبان سے یہ جملہ نکلا تو کیا مطلب تھا اس کا کیا مفہوم تھا کہیں یہ اللہ رب العالمین کے غضب کا لفظ تو نہیں تھا اور کہا امام بصری نہیں کہ لا یزال العبد بخیر ما كان له واعظ من نفسه والمحاسبة من ذمته بندہ اسی وقت سے بہتر ہوتا ہے اور یہ بات آج غور سے اس بات کو سن لیجئے کہ بندہ اسی وقت سے بہتر ہوتا ہے جب تک کہ اس کے اندر کوئی نصیحت کرنے والا نہیں ہوتا نفس میں تین طاقتیں ہوتی ہیں برائے طور پر دینے والا اور برائی کر کے اس پر ملامت کرنے والا پھر اس کے بعد مطمئن ہوتا ہے جو ابن قیم نے کہا کہ نفس امارہ کو کچلنے جو نفس برائی کا حکم دے اس کو کچلنے کچل دو اور نفس لوامہ کو پروان چڑھانے کے بعد نفس مطمئنہ حاصل اور یہی نفس مطمئنہ جب آدمی کو نصیب ہو جاتا ہے تب جا کے جنت کا مستحق ہو کر آتا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ اے مطمئنہ ارجع الی ربی راضیہ مرضیہ لوٹ جاؤ تیرا پتر تم اس طرح کی ہو تم سے راضی فادخلی فی عبادی میرے نے پکارا تو میں داخل ہو جا فادخلی لا الہ الا اللہ حدیث میں بھی نہیں آتا مستیقنا بها قلبہ دل کے یقین کے ساتھ لا الہ الا اللہ صرف لا الہ الا اللہ کہتے تھے جنت میں ٹکٹ نہیں اور نفس کا محبت
उस वक्त होगा, हम उस वक्त अपने नफ्स का सही तौर पर मुहासबा करने के काबिल होंगे जब तक कि हमारे अंदर ये जज्बा ना पैदा हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो नेमतें यके बाद दीगरे बेशुमार हमें अता की, हमने उन नेमतों के बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में क्या देता है। मवाजना करेगा उन नेमतों के दरमियान और अपने कारनामों के दरमियान, क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन का फज़्ल व करम और एहसान हमारे ऊपर किस तरह अजीम है और हमारी गुनाहों की जुरत अल्लाह रब्बुल आलमीन के गजब का काम करने की हिर्स और हवस का आलम क्या है। इन दोनों का मवाजना अहबाब नईम ने कहा कि इसका मवाजना वही शख्स कर सकता है जिसके अंदर तीन चीजें हो, नूरुल हिकमा इल्म दूरंदेशी हो, जानकारी हो कि ये दुनिया फानी है, कुछ भी हम जमा कर ले दुनिया में अगले पल का कोई भरोसा नहीं, सब ऐसे ही छोड़कर हम कई दामा ये दुनिया से रुखसत हो। वसु उत्तर नफ्स, नफ्स के साथ बदगुमानी, नफ्स कुछ कहे तो उसको नापो तौलो, उसको महकत मत करो, उसकी की उजूरी मत करो, उसको डांटो, यही तो जिहाद है नफ्स का, डांटो उसको, फटकारो उसको अगर वो अल्लाह के गजब के काम की दावत दे रहा है। और वह समय और नेमत और आजमाइश दोनों के दरमियान फर्क, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आराफ में फरमाया कि वल्लज़ीन कज़्ज़बू बिआयातिना सनस्तदरिजुहुम मिन हैथु ला यअलमून व उम्ली लहुम इन्न कैदी मतीन, कि जो लोग हमारी आयात को भुलाते हैं हम तदरीज उनको अपनी गिरफ्त में ऐसा ले लेंगे तो उनको पता भी नहीं चलेगा। हां, जब तक हम उनको मोहलत दे रहे हैं लेकिन इन कई मती मेरी तदबीर बहुत मजबूत है, और जिस दिन रस्सी खींची परवरदिगार आलम ने पूरी दुनिया मिलकर उसको बचाना चाहे के अंदर हिम्मत नहीं है कि एक बार के बराबर मदद के लिए उसकी जानी पड़े। इमाम ने कहीं ने कहा कि चार घड़ियां मोमिन के पास होनी चाहिए, चार घड़ियां साहब यूनानी रखो, कुछ घड़ियां ऐसी कि जिनमें वो अपने रब से सरगोशी करे। कभी जिंदगी में आपने सरगोशी की अल्लाह रब्बुल आलमीन से? और कितने लोगों ने कितनी मरतबा अल्लाह रब्बुल आलमीन से सरगोशी की? सरगोशी तन्हाई के लम्हात अल्लाह रब्बुल आलमीन से सिद्दतिली के साथ लौ लगाने की कैफियत, अपने गुनाहों का शदीद तरीन एहसास और अपने आप को बारगाह इलाही में पूरे तरीके से निशावर कर देना और सौंप देना। हाथ हो गया नफ्सा, और कुछ घड़ियां ऐसी जिनमें वो अपने नफ्स का एहसास करे, और कुछ घड़ियां ऐसी कि युक्ला बैन इख्वानिही, और कुछ
تو لوٹتے ہیں مخلص ساتھیوں کے ساتھ ہو جو بیرون ہو بے عیوب بھی اس کو اس کے عیوب بیان کرے بھائی صدقون ہو بنا کہ ایسے لوگ تو اس کے اندر کی خامی اگر کوئی ہو تو کہے بھائی ہم اور آپ کے لیے کام کر رہے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو سکتا ہے اور جو اس کے اندر برائی ہو اس کی تصدیق کر میں اس سے تو مجھے کام کرتا اور چوتھی گھڑی جو ہر آدمی کو نصیب ہوتی ہے دنیا میں رفتار سے چاہے رفتار سے اس پر جو ہونا اپنے بعد میں شروع ہونا کھانا پینا ہونا پہننا وغیرہ چار گھڑیاں کو میرے بھائیوں سورہ آیت کی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی گی اللہ آپ کے لئے یہ فرمایا کہ یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت اللہ سے ڈرو اور تمہیں ہر شخص کو دیکھنا چاہیے کہ وہ آگے اپنے کیا پڑھا رہا ہے پھر فرمایا کہ ولتنظر اللہ اللہ سے ڈرو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے باخبر ہے اللہ کے عالمین سے دعائے تمہارے اللہ تو ہمیں ہمارے نفس کی حقیقت کو سمجھنے اور اس کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پکا اور سچا مسلمان اور آخرت کی فکر کرنے والا بنا دے اور یاد جو لوگ ہمیں برسر روزگار ہے ان کو روزگار کی برکت عطا فرمائے جو لوگ رزق حلال کے لیے کوشاں ہیں مولا غیب سے ان کی مدد فرما ان پر رزق حلال کے دروازے کو کھٹکھٹا فرما دے اور یاد تو ہمارے جان مال اور ہماری عزت کو آپ کی حفاظت اور اللہ تمہیں اپنا امان کی زندگی عطا فرما اور اللہ تمہیں ہمیں جتنی سانس وضعیت کی اپنی رضا کے کاموں کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما جب تک اس جان پانی میں زندہ رہے اپنے نبی کی سنت و شریعت کا پکا اور سچا مطلب بنانے میں زندہ رہے اور جب ان سانسوں کو زور سے ٹوٹنے کا وقت آئے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ ہمارا خاتمہ سچا ہے فرما اور کل قوم ہذا واسطہ اللہ علیہ وسلم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفر ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وقولوا يستجب لكم الله تعالى على مولى بعض واسلم الأكبر.
Allah